बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं मलिक ज़ैसमान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब, टिकटॉक और फेसबुक चैनल। हमारा चैनल लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए, फॉलो कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए ताकि जो हमारी जो इन्फॉर्मेशन है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोग तक पहुंच सके। व्यूअर्स, आज थोड़ा डिले के साथ हम जो है वो आपके साथ जो जोनल काउंसलर ब्रेशिया के हवाले से, ब्रेशिया में इलेक्शन हुए हैं क्वार्टेरिया के, उसकी डिटेल्स हम शेयर करेंगे। जो पाकिस्तानी इसमें जीते हैं और जो इसमें कुछ धड़ेबाजी थी या ग्रुप्स थे उनके हवाले से भी हम बात करेंगे और उन के कामयाब जो जोनल काउंसलर्स हैं उन पे भी बात करेंगे। सबसे पहले हमें जो बताया गया था या जो इन्फॉर्मेशन मेरे तक पहुंची थी, इस्लामिक सोसाइटी या इस्लामिक सेंटर ब्रेशिया की जानब से 12 लोग जो है वो मैदान में उतरे थे और 12 लोगों में से जो कामयाब हुए वो 4 अफराद हैं और इसमें जो चौथा है वो भी यानी कि क्लेम करता है। दोनों पार्टियां क्लेम कर रही हैं, जिसमें दूसरी पार्टी जो है वो फैसल बशीर शाही ग्रुप है और फैसल बशीर शाही ग्रुप की जानब से भी एक शख्सियत का क्लेम किया जाता है। लेकिन इस पर भी बात करेंगे। उससे पहले हम बात करते हैं जी, टोटल जो पाकिस्तानी हैं वो कितने कामयाब हुए हैं इस क्वार्टेरिया के इलेक्शन में ब्रेशिया में। तो टोटल 9 पाकिस्तानी जो है वो कामयाब हुए हैं, जिनमें एक लेडी भी हैं, खातून भी हैं, लड़की नौजवान यंग लड़की हैं जी। वो तलीम याफ्ता हैं, तलीम बल्कि हासिल कर रही हैं, एक इंटेलिजेंट खातून हैं। तो इस हवाले से जो है वो वाहिद पाकिस्तानी जो लेडी उम्मीदवार हैं जो कामयाब हुई हैं। डिटेल्स आपके साथ शेयर करते चलें। सबसे पहले जो है 3 मरतबा लगातार कामयाब होने वाले जोनल काउंसलर चौधरी तलत सुल्तान तास अलमरूफ डोगा, वो इस दफ़ा भारी अक्सरियत से कामयाब हुए हैं और अपने क्वार्टेरिया में जहां मुकाबला सख्त था, 33 वार्ड में सबसे ज़्यादा जो उम्मीदवार थे वो इस पोर्ता करमोना में जो है वो खड़े हुए थे 23, और इसमें चौथे नंबर पर जो है वो उन्होंने 140 के लगभग जो है वोट हासिल किए। उसके साथ साथ अब्दुर्रहमान, ये भी काफ़ी पुरानी शख्सियत हैं। आप बाबा रेस्टोरेंट जो विया कोर्सिका में मौजूद है, वो कामयाब हुए हैं। उसके साथ साथ जो पोर्ता करमूना में एक लड़की और एक लड़का जो कामयाब हुए हैं, उसका नाम जो है मिनाहिल यासर, और उसके साथ साथ हमज़ा असगर। इसके साथ साथ जी अंसर महमूद साहब हैं, चौधरी मोहम्मद रफ़ी शाही, मोहम्मद आसम, अफजाल अहमद शाही, नंबरदार इश्तियाक हुसैन हाशमी जो है वो कामयाब हुए हैं। और टोटल मिला के जो है वो 9 पाकिस्तानी बनते हैं जो कामयाब हुए हैं। इसमें जो ग्रुप के हवाले से मैंने आपसे बात की थी, तो जैसा कि इस्लामिक सोसाइटी की तरफ से एक पैनल आया था 12 अफराद का, उसमें से 4 जो कामयाब हुए, जिसमें सारा हैद, अबू बकर अल हाज़मी और मिनाहिल यासर और हमज़ा असगर, ये 4 अफराद के नामों की लिस्ट उन्होंने दी थी, हम तक पहुंची थी। तो उसमें जो फैसल बशीर शाही ग्रुप था उसके 6 अफराद जो है कामयाब हुए हैं, जिनमें अंसर महमूद, मोहम्मद रफ़ी शाही, मोहम्मद आसिम, अफजाल अहमद शाही, नंबरदार इश्तियाक हुसैन हाशमी। जबकि हमज़ा असगर जो है वो भी फैसल बशीर शाही ग्रुप जो है वो क्लेम करता है। अब दोनों ग्रुप्स की तरफ से, दोनों पार्टियों की तरफ से जो है इस हमज़ा असगर को जो है वो हमायत हासिल है। अब ये ऊँट किस करवट बैठता है ये आगे चल के पता चलेगा। अभी तक जो है वो जो तकरीबन 8 से 9 जो है वो फैसल बशीर शाही ग्रुप की तरफ से खड़े हुए थे या पैनल से आए थे मैदान में, जबकि इस्लामिक सेंटर को जो लीड कर रहे थे वहाँ से 12 अफराद सामने आए थे, जिसमें से 4 इस्लामिक सेंटर से
اور جبکہ فیصل بشیر سائی گروپ سے جو ہے وہ 6، یعنی کہ جو ایک چھٹے کا وہ کلیم کر رہے ہیں اور چوتھے کا جو ہے وہ دوسری طرف سے کلیم ہو رہا ہے۔ تو اس طرح ٹوٹل کل ملا کے جو ہے 9 پاکستانی زونل کونسلر بریشیا کامیاب ہو چکے ہیں۔ لاسٹ ٹائم جو ہے وہ ٹوٹل 5 تھے۔ چھٹا جو زونل کونسلر تھا وہ مونتی کیاری سے چودھری فیاض احمد تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو رزلٹ سامنے آیا ہے تو اس میں سب سے زیادہ اگر ووٹوں کے حوالے سے دیکھا جائے تو ووٹ جو سب سے زیادہ حاصل کیے ہیں وہ افضال احمد سائی نے تقریباً 164 ووٹ حاصل کیے ہیں ویالے پیاوے سے، جبکہ دوسرے نمبر پہ سب سے زیادہ ووٹ جس نے حاصل کیے ہیں اس کا نام جو ہے وہ چودھری طلعت سلطان طاس المعروف ڈوگا۔ انہوں نے اپنے پورتا کرمونا سے 140 ووٹ حاصل کیے ہیں، اور پاکستانیوں میں سب سے زیادہ اپنے پورتا کرمونا میں حاصل کیے ہیں، اور چوتھے نمبر پہ آئے ہیں پینل میں الیکشنز کے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستانی جو جیتے ہیں کونسل ایریے ان میں سے یہ دوسرے نمبر پہ آئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جی باقی انصر محمود، محمد رفیع سائی، محمد عاصم، افضال احمد سائی، نمبردار اشتیاق حسین ہاشمی۔ اچھا، اس میں میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا چاہوں 2 ایسے جگہ تھی جہاں پہ کانٹے دار مقابلہ تھا۔ اس میں پورتا کرمونا، اس میں 3 پاکستانی کھڑے تھے جس میں سے تینوں کے تینوں الحمدللہ جو ہے وہ فتح یاب ہوئے ہیں، جبکہ ایک اور علاقہ تھا فیمیچیلو، وہ بھی ایک کانٹے دار مقابلہ ہوا، اور اس میں زیادہ سیاست زور پہ تھی، کیونکہ ایک طرف سے سپورٹ کر رہے تھے یا پینل تھے چودھری بشیر احمد سائی کے پینل میں محمد عاصم تھے، اور پورا پینل جو ہے وہ سپورٹ کر رہا تھا محمد عاصم صاحب کو، اور اس میں جو ہے وہ کافی کہہ لیں کمپین کی گئی، خواتین کی ایک بڑی تعداد جو ہے اس کمپین میں شامل ہوئی۔ اس کے ساتھ ساتھ دوسری طرف سے جو کمپین کی گئی ملک احمد رضا وحید اور جو کونسلر بریشیا ہیں تنویر احمد قدر صاحب، ان کی جو سپورٹ تھی وہ ملک وکی صاحب، جن کو وقاص المعروف وکی، ملک وکی نام ہے، ان کو سپورٹ تھی، وہ بھی کمپین وہاں پہ کرتے رہے۔ اور تیسرے نمبر پہ امامیہ سینٹر اور کہہ لیں کہ پاک یونائٹڈ فیڈریشن کی سپورٹ کے ساتھ وہاں پہ موجود تھے مبشر حسن نقوی صاحب۔ وہ یہ 3 پاکستانی تھے، اور ان میں سے جو کامیاب ہوئے ہیں وہ فیصل بشیر سائی کے گروپ کے، ان کے پینل کے محمد عاصم جو ہے وہ کامیاب ہوئے ہیں، جبکہ دوسرے نمبر پہ جو کونسلر بریشیا کمونہ دی بریشیا جن کی سپورٹ کر رہے تھے وہ کامیاب ملک وکی ہوئے ہیں، اور تیسرے نمبر پہ جو ہے وہ مبشر حسن نقوی صاحب جو ہیں آئے ہیں۔ تو یہ 2 ایسے پوائنٹ تھے جہاں پہ آپس میں ہی پاکستانی کمیونٹی کے 3 لوگ کھڑے تھے، اور تینوں نے جو ہے ووٹ حاصل کرنے کے لیے جدوجہد کی، محنت کی، اور کامیاب جو پورتا کرمونا میں تینوں کے تینوں ہو گئے، جبکہ جو فیمیچیلو تھا وہاں سے صرف ایک ہی پاکستانی کامیاب ہوا، اور وہ تھا فیصل بشیر سائی صاحب کا پینل۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر ڈیٹیلز ہیں وہ آپ کو نئے ویلاگ میں بتائیں گے۔ ابھی کے لیے اجازت دیجیے، ملک زیدمان کو اللہ حافظ۔